सूरत-ए-हाल इंतहाई मखदूश और ख़राब है। अब तो आम लोगों को, जनरल पब्लिक को उसकी सर्वाइवल का मसला बन गया है। बल्कि मैं समझता हूँ कि बलूचिस्तान में एक इंसानी अलमिया है, इंसानी अलमिया से कम नहीं है। कि बलूचिस्तान में जो मौजूदा हालात हैं, चूँकि आप भी बता रहे थे, उसका ज़िम्मेदार आप किसको समझते हैं? क्या समझते हैं कि हुकूमत हालात को कंट्रोल करने में नाकाम हो चुकी है? देखिए, नाकामी की और क्या कोई सींग तो नहीं होता है ना। 50% इस मुल्क का रकबे के लिहाज से उसको अक्सर नज़रअंदाज करना, इग्नोर करना, अहमियत नहीं देना, उसके अवाम को, अवामी राय को, लोगों को अहमियत न देना, आज यही सूरत हाल पैदा हुआ। सिवाय पिछले हुकूमत में जो जाम साहब के खिलाफ गमलाबाजी हुआ ना, ये मुनासिब नहीं था। लेकिन बलूचिस्तान की तारीख गवाह है कि बलूचिस्तान में अपोजिशन हुई है, हुकूमत हुई है रवादारी के साथ, एहतराम के साथ, इज्जत के साथ, रिस्पेक्ट के साथ। देखते हैं कि बलूचिस्तान की सिक्योरिटी और अमन व अमान के हवाले से सालाना जो है वो अरबों रुपए खर्च किए जाते हैं, मगर हालात जो हैं वो दिन ब दिन पहले से ज़्यादा ख़राब होते जा रहे हैं। तो ये सिक्योरिटी बजट जाता कहाँ है? यही तो हमने फ्लोर पे भी क्वेश्चन किए और आपके चैनल के थ्रू भी। वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ बेनिश बख्श और आप देख रहे हैं BBM बेनिश बख्श मीडिया। आज की गुफ्तगू में बलूचिस्तान की मौजूदा सिक्योरिटी सूरत हाल, हुकूमती दामों और ज़मीनी अकाइक, अपोजिशन के किरदार, बलोच और पख्तून इलाकों में बढ़ती हुई कशीदगी, पंजगूर की तरक्की, अवामी मसाइल और बतौर MP उनकी कारकर्दगी समेत अहम मौज़ूआत पर तफसील से बात करेंगे। नेशनल पार्टी के रुकन बलूचिस्तान असम्बली रहमत बलूच साहब इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सर, सबसे पहले बहुत शुक्रिया, आपने बिजी शेड्यूल में से हमें टाइम निकाल कर दे दिया। बलूचिस्तान पर आते हैं। बलूचिस्तान की हालत देखते हैं, पहले दिन ब दिन कशीदा होते जा रहे हैं इस वक्त। एक तरफ हुकूमती दावे हैं और दूसरी तरफ बलूचिस्तान की ग्राउंड रियलिटी, जो देखते हैं कि बदअमनी ज़्यादा होती जा रही है। हुकूमती दावों को आप किस नज़र से देखते हैं? थैंक यू सो मच। एक तो आपके इदारे का, आपकी टीम का, स्पेशली आपका पर्सनली मैं शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने मुझे मौका दिया अपने इदारे में। देखिए, हुकूमत की दावे हों या जिसकी हों, असल बात यह कि ज़मीनी हक़ाइक़ क्या कहते हैं। मैं जो बात करूँगा ज़मीनी हक़ाइक़ के मुताबिक बात करूँगा। सूरत हाल आपके सामने सब जानते हैं। आज एक डिजिटल दौर है, ग्लोबल विलेज है दुनिया, हर चीज़ सबके सामने है। सूरत हाल इंतहाई मखदूश और ख़राब है। अब तो आम लोगों को, जनरल पब्लिक को उसकी सर्वाइवल का मसला बन गया है। बल्कि मैं समझता हूँ कि बलूचिस्तान में एक इंसानी अलमिया है, इंसानी अलमिया से कम नहीं है। और इस सूरत हाल में चाहे एक फ़र्द को कोई नुकसान देता है या स्टेट के इदारों को नुकसान देता है, वो इसी चीज़ के मुतरादिफ है कि स्टेट रिट को चैलेंज करना। आई थिंक ये मुनासिब नहीं है कि कोई भी फ़र्द बिला झिझक, बिला खौफ इस मुल्क के शहरी या शहरियों पे खौफ तारी करे, हमला करे, रियासती रिट को चैलेंज करे, लोग अदम तहफ़्फ़ुज़ के शिकार हों, अदम एतमाद के शिकार हों, गैर यकीनी कैफियत के शिकार हों। लेकिन आज मैं समझता हूँ कि हुकूमत वक्त की ज़िम्मेदारी बनती है कि वो रियासती रिट को कायम करे, आम आवाम को, लोगों को तहफ़्फ़ुज़ फ़राहम करे ताकि लोग महफूज महसूस करें। और चाहे कारोबारी तबका हो, चाहे तमाम मकतब फ़िक्र हों, चाहे एजुकेशनल इदारों के मेंबर्स हों, चाहे बिजनेस कम्युनिटी हो, चाहे सिविल सोसाइटी हो, चाहे पॉलिटिकल वर्कर हो। लेकिन अफसोसनाक बात यह है कि आज कोई रिलैक्स नहीं है और कोई महफूज नहीं है। ये बहुत मुश्किल और गंभीर सूरत हाल है अच्छा, रहमत जो हम साहब, बलूचिस्तान आपसे वाले दोबारा ये फेस कर रहे हैं। पूछूंगी कि बलूचिस्तान में जो मौजूदा हालात हैं, चूँकि आप भी बता रहे थे, उसका ज़िम्मेदार आप किसको समझते हैं? क्या समझते हैं कि हुकूमत हालात को कंट्रोल करने में नाकाम हो चुकी है? देखिए, नाकामी की और क्या कोई सींग तो नहीं होता है ना। हर चीज़ वाज़ेह है। बात ये कि अमन-ओ-अमान कायम करने में
جن پالیسیوں کی ضرورت ہے وہ پالیسیاں نہیں ہیں. جس کو اپنی ذمہ داری ادا کرنا ہو وہ اپنی ذمہ داریاں کوئی پورا نہیں کر رہا ہے. فار ایگزامپل اگر مجھے ایز اے نمائندہ اپنے لوگوں کو ریپرزینٹ کرنا ہے، میں منتخب نمائندہ ہوں، میں جا کے کسی دکان میں بیٹھ کے دکانداری کروں تو میرے حلقے کے عوام کو وہ نمائندگی نہیں ملے گی نا. تو اسی طرح ہر ادارے کا سربراہ، ہر ادارے کا ذمہ دار، ہر طبقے کا ذمہ دار اپنے لیول میں، اپنے ہی فیلڈ میں، اسی ٹو دی پوائنٹ اس فیلڈ میں کام کرے جس کی ذمہ داری ہے. جب اختیارات سے تجاوز ہو، اور دوسری بات یہ کہ جب ایک سب سے بڑا فیڈریٹنگ یونٹ جو 45% ٹو 50% اس ملک کا رقبے کے لحاظ سے، اس کو یکسر نظر انداز کرنا ہے، اگنور کرنا ہے، اہمیت نہیں دینا، اس کے عوام کو، عوامی رائے کو، لوگوں کو اہمیت نہ دینا، آج یہی صورتحال پیدا ہوا ہے. اچھا سر، دیکھتے ہیں کہ عوام یہ سوال کرتی ہے، اکثر یہ تاثر ہوتا ہے کہ آپ بطور اپوزیشن رکن ہر وقت دیکھتے ہیں کہ اپوزیشن حکومت پر تنقید کرتے ہوئے نظر آتے ہیں، جبکہ دوسری طرف آپ انہی لوگوں کے ساتھ بیٹھے ہوئے اور ساتھ جہازوں میں سفر کرتے ہوئے نظر آتے ہیں. اس کی دفاع کیسے کریں گے؟ دیکھیں، لوگوں کے کہنا دور کی بات، لوگوں کو یہ سمجھنا چاہیے سیاسی اختلاف رائے ذاتی دشمنی نہیں ہوتی ہے. دوسری بات یہ کہ حکومت بھی اسی اسمبلی کا حصہ ہے، میں بھی اسی اسمبلی کا حصہ ہوں، میں پارلیمانی سیاست کر رہا ہوں. دوسری بات یہ کہ اس ملک کے تمام اداروں سے میں جب تک میرا رابطہ نہیں ہو تو میں اپنے لوگوں کی نمائندگی نہیں کر سکتا ہوں. ایک بات، اپوزیشن کا مطلب یہ نہیں ہے کہ قطع تعلق ہو. اپوزیشن کا مطلب یہ ہے کہ اپوزیشن کی اختلاف رائے ہو. ہر پالیسی پہ ایک مثبت انداز میں ہم اپنی اختلاف رائے کھل کے رکھتے ہیں. ہاں ایک بات ہے کہ اگر لوگ چاہتے ہیں، جیسے آپ یہ سوال کر رہے ہو، اگر آپ بھی چاہتے ہو کہ گالم گلوچ ہو، یہ بدتمیزی عوام کا ہو، سوال ہے سر، میرا پرسنل نہیں. اوکے، آپ کا بھی اوپینین یہی ہے نا، میں یہی سمجھ رہا ہوں. عوام کو بھی یہ بتانا چاہ رہا ہوں کہ اگر اپوزیشن گالم گلوچ، بدتمیزی، بد اخلاقی کا نام ہے، وہ ہم نہیں کر سکتے. ایک بات. دوسری بات یہ ہے کہ ہم سارے اسی صوبے کے حصہ ہیں. پہلے میں حکومت میں تھا، یہی اپوزیشن کے ساتھ دن رات ہماری ملاقاتیں، میٹنگز ہوتی تھی مسئلوں پہ، ایشوز پہ. آج میں اپوزیشن میں ہوں، جو پارٹی حکومت میں ہیں ان کے ساتھ ایک تعلق داری ہے، ان کے ساتھ ایشوز پہ بیٹھنا ہے مجھے. آج جو بلوچستان کی صورتحال ہے، ایک واحد ادارہ اسمبلی بچا ہے جہاں باہر مارداڑ ہے، بد اعتمادی ہے، خوف ہے، پھر اسمبلی کے اندر مارداڑ شروع ہو، یہ تو مناسب نہیں ہے. دیکھیں، کچھ بلوچستان کے رواداری ہوتی ہے. واحد اسمبلی بلوچستان کا ہے، سوائے پچھلے حکومت میں جو جام صاحب کے خلاف گملہ بازی ہوا نا، یہ مناسب نہیں تھا. لیکن بلوچستان کی تاریخ گواہ ہے کہ بلوچستان میں اپوزیشن ہوئی ہے، حکومت ہوئی ہے رواداری کے ساتھ، احترام کے ساتھ، عزت کے ساتھ، رسپیکٹ کے ساتھ. ہم اس رسپیکٹ اور عزت کے دامن کو ہاتھ سے نہیں چھوڑیں گے. ہماری ایک پروسیس سے ہم سیاسی ورکر ہیں. اور دوسری بات یہ کہ ہم اپنی جو نمائندگی کرتے ہیں نا، وہ بدتمیزی سے نہیں بلکہ دلیل اور منطق سے. کیونکہ میں میر گوزبش بیزنجو کے کاروان کا ساتھی ہوں. میر گوزبش بیزنجو کی کہاوت ہے کہ دلیل اور منطق اور عدم تشدد کے ہم پیروکار ہیں، اور ہم اپنی اپوزیشن بالکل سیاسی جمہوری انداز میں اصولوں کے مطابق کریں گے. اچھا رحمت صاحب، دوسری جانب دیکھتے ہیں کہ بلوچستان کی سیکیورٹی اور امن و امان کے حوالے سے سالانہ جو ہے وہ اربوں روپے خرچ کیے جاتے ہیں، مگر حالات جو ہیں وہ دن بدن پہلے سے زیادہ خراب ہوتے جا رہے ہیں. تو یہ سیکیورٹی بجٹ جاتا کہاں ہے؟ یہی تو ہم نے فلور پہ بھی کویسچن کیے، اور آپ کے چینل کے تھرو بھی میں بھی یہی سوال کرتا ہوں کہ جب اتنی بجٹ امن و امان کے حوالے سے جاتا ہے تو ان اداروں کو اسٹرینتھن اور مضبوط کرنا چاہیے جن کا کام ہے جس فیلڈ میں. لیکن یہاں پہ بدقسمتی سے الٹ ہو رہا ہے. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ چیزوں کو ٹو دی پوائنٹ، اس کے اصل جائے تعیناتی یا حصل ان سیکٹر میں جب ہم امپلیمنٹ سے لے کر یو ڈیرا لیار سے لے کر چمن تک بے سکونی ہے، بدامنی ہے، ایک ماحول ہے، ایک انوائرمنٹ ہے ایسی
बनी हुई है। ऐसे हुकूमत कैसे लोगों को बाहिफाजत निकालेगी और अपने नाकामी को कामयाबी में तब्दील करेगी, उस पर। लेकिन देखते हैं कि वज़ीर आला इस हवाले से बड़ी बड़ी तकरीरें करते हैं और तरक्की के हवाले देखते हैं और जोशीले नारे भी लगाते हैं। अगर इतना कुछ हो रहा है, जो जितना दावा वज़ीर आला खुद कर रहे हैं, तो इसके बावजूद हालात जो है वो इस नहज पर हैं कि आज नौजवान जो है वो पहाड़ों का रुख कर रहे हैं। ऐसा क्यों? देखिए, ये उसका हक है, ज़ाहिर है, वो इक़्तिदार पे है ना, वो अपना दिफा तो करेगा, वो अपनी पॉलिसियाँ बयान करेगा। आप देखें ना, दो चीज़ें होती है ना, मैं अपोजिशन में हूँ, वो गवर्नमेंट में है, चाहे वज़ीर आला साहब हो या हुकूमती बेंचेस के जो मायचे हों, हर किसी को अपनी नैरेटिव, वो अपने नैरेटिव पे बात कर, वो अपने पॉलिटिकल नैरेटिव पे बात कर रहा है, जो पॉलिटिकल विजन है वो अपने उस पर बात कर रहे हैं। अल्लाह करे कि उसके जो बातें हैं उसी तरह साबित हों, बल्कि मैं समझता हूँ कि नफरत और बदएतमादी की वजह से ही नौजवान पहाड़ों का रुख कर रहे हैं। वो नफरत है, बदएतमादी है, शायद हम सब की बिहेवियर है, या अदम नुमाइंदगी या अदम तवज्जी के शिकार हैं लोग। और सबसे बड़ा बल्कि आप ये भी मैं आपको बताऊं कि गुर्बत सबसे बड़ा इशू जो है वो बेरोजगारी। ये चीज़ें ये इफेक्ट करते हैं इंसानी ज़हनियत को। और दूसरी बात ये है कि 70-75 साल में नौजवानों पे तवज्जो ना देना, उनके सर पे हाथ ना रखना, उनको तसल्ली बख्श नुमाइंदगी ना मिलना और एंगेजमेंट न होने की वजह से ये रिएक्शन आते हैं। और यही रिएक्शन अच्छा से देखते हैं कि वज़ीर आला बलूचिस्तान के खुद के आबाई इलाके, आबाई गांव में खुद तरक्की के हवाले से काम कर रहे हैं वो खुद। और इस हवाले से जो देखते हैं कि बलूचिस्तान के दीगर अजला हैं, वहाँ तक पीने का पानी व साफ़ पानी तक मैसर नहीं है। तो क्या ये ज़्यादती नहीं है बलूचिस्तान के दीगर अजला से? क्योंकि बलूचिस्तान अपने आबाई इलाके में तरक्की के हवाले से काम कर रहे हैं, लेकिन बलूचिस्तान के दीगर जो है अजला उनको नज़रअंदाज कर रहे हैं। देखिए, बलूचिस्तान के हर ज़िले से नुमाइंदगी है, वहाँ से मुंतखब नुमाइंदे हैं, नेशनल असम्बली, सूबाई असम्बलियों की स्थिति में। दूसरी बात यह है कि डेरा बुगटी सबसे पसमानदा तरीन इलाका है। मेरे ख्याल में आपके चैनल के लिए मुनासिब नहीं है कि हम बलूचिस्तान में तासुब करें, बल्कि ये तासुब के ज़ुमरे में आएगा। मैं समझता हूँ कि डेरा बुगटी तरक्की करे, वहाँ का गरीब अवाम पसमानदगी से निकले, ये खुशामद बात है, मैं अप्रिशिएट करता हूँ। बल्कि ये एक सवालिया निशान है आपके सूबे से। आपको ये पता है कि जिन जिन इलाकों में दो वज़ीर आज़म और दो दफ़ा वज़ीर आला लोग रह चुके हैं, उनसे ये सवाल करें वो क्यों पसमानदा है। जब किसी ने ये सलाहियत अपनाई है कि वो अपने इलाके को डेवलप कर रहा है, आई अप्रिशिएट है, मैं उसको अप्रिशिएट करता हूँ। दिगर जो अजला पसमानदा है, पसमानदो इलाकों में दे रहे हैं। देखना, मैं भी आपको ये बताऊं, कोयटा कितना पसमानदा है, आपको पता है ये बात? कोयटा के 9 MPs हैं, उनसे ये सवाल जरूर करें कि कोयटा क्यों पसमानदा है। बेला से वज़ीर आला रह चुके हैं, उनसे ये सवाल करें ना, बेला क्यों पसमानदा है। नसीराबाद में पीने का पानी नहीं है, उनसे ये सवाल करें। जो कबायली लेवल के लोग या बड़े लैंडलॉर्ड वज़ीर आला भी रह चुके हैं, वज़ीर आज़म भी रह चुके हैं, क्यों पसमानदा है। ये तो एक सियासी वर्कर की बसीरत है। आज आप डॉक्टर माली का मिसाल दे रहे हो, कल जरूर सरफराज बुगटी की मिसाल होगी जब अपने इलाके को डेवलप करेगी। जिसने भी किया है सबको मैं अप्रिशिएट करता हूँ। लेकिन बात यह है, अफसोसनाक बात यह है कि एक इलाके में अगर अच्छी काम हो रहा हो, हम अप्रिशिएट करने के बजाय उसकी हौसला शिकनी करते हैं। लेकिन सर ये मुनासिब नहीं है। हौसला शिकनी तो खैर वो अलग बात है, लेकिन देखते हैं कि जब भी किसी वजीर या वजीर से पूछा जाए कि पसमानदगी की वजह क्या है, तो कहते हैं कि हमें रोका जाता है, हमें पसमानदगी से निकालने के लिए कोई इकदामात नहीं ली जाती, हमें हमारी राह में रुकावट दी जाती है। तो रुकावट होती किस तरफ सर? मुश्किलात हैं, देखिए ना, ये उसका ओपिनियन है। जो तरक्की या काम करे उसको रोकने वाला कोई नहीं है। लेकिन मसला यही है कि आज अगर मैं कहूँ ना, मेरे हल्के को इतनी बजटिंग नहीं हुई है, तो मैं ये बात जरूर कहूंगा, अगर मेरे हल्के को कुछ फंड्स दिए हैं इसकी, उनकी एलोकेशन पूरा नहीं हुआ। लेकिन जो हुकूमती बेंचेस में बैठे हैं, उधर अरबों रुपए गए हैं, उसको किसने रोका है? अरबों रुपए अप्रूव्ड है। लेकिन ना एक जदीद दौर है, ये मैं आपसे गुजारिश करता हूं
کہ ہم عقائد کو دیکھ کے آگے جائیں. آپ آج بھی پی ایس ڈی پی کو اٹھائیں 2024-25 کو, پچھلے والوں کو چھوڑ دیں, 24-25 کو اٹھائیں. آپ پی ایس ڈی پی کی سرجری کرو, پھر ڈیولپمنٹ پہ کسی سے سوال کریں. آپ کو یہ پتا ہوگا کہ کس کانسٹیچوئنسی اور ڈسٹرکٹ میں کتنی فنڈ گئی ہے. آپ کو یہ پتا چل جائے گی کہ پلاننگ اینڈ ڈیولپمنٹ ڈپارٹمنٹ نے ہر ڈپارٹمنٹ کتنے حکومتی بینچز کے لوگوں کو فنڈنگ کی ہے, اور پھر ان پر تحقیقات کریں کہ وہ گراؤنڈ پہ کس حد تک ہے. تو ہم سمجھتے ہیں کہ اگر کوئٹہ کے بار بار مثال دے رہا ہوں, 9 MPAs یہاں کے بیسک انفراسٹرکچر پہ کام کریں تو 9 MPAs کے فنڈ کو ایک سال یہ اکٹھے کرو, کتنے بنتے؟ سارے حکومت میں کوئی اپوزیشن میں نہیں, اور سارے نن لوکل ہے. ایک بندے کے سوا کہ کوئٹہ کا لوکل ہے وہ MPA, باقی 8 کے 8 نن لوکل ہیں جو مسلط کی ہیں اور سلیکٹڈ ہے. اچھا رحمت صاحب، دیکھتے ہیں کہ ڈاکٹر عبد المالک بلوچ کے حوالے سے جو خبریں وہ زیر گردش ہے کہ ان کو وزیر اعلیٰ بنایا جا رہا ہے، تو اس بات میں کتنی صداقت ہے؟ یہ سوشل میڈیا کی بات ہے, اس میں کوئی تحقیق نہیں, عجیب ہے, میرے نالج میں نہیں ہے, کم از کم. اچھا، بلوچستان میں دیکھتے ہیں کہ موجودہ حالات کو کیا سمجھتے ہیں بطور MPA کہ اس طرح کا جو حالات ہے اس کو بہتری کے حوالے سے کیا اقدامات لینی چاہیے اور کیسے بہتر ہو سکتا ہے، کیا ممکن ہو سکتا ہے؟ دیکھیے, زہر کا پیالہ پینا چاہیے سب سے پہلے, کہ بلوچستان کے عوام کی رائے کا احترام کی جائے, بلوچستان میں آزادانہ الیکشن کی جائے, بلکہ پورے ملک میں, کیونکہ میں پاکستان کے آئین کے فریم ورک میں سیاست کرتا ہوں. میں ڈیموکریسی اور ڈیموکریٹک پروسیس کے یقین کرتا ہوں, بلیو کرتا ہوں. تو میں سمجھتا ہوں کہ سب سے پہلے آزادانہ الیکشن, جو ایک بد اعتمادی ہے وہ اعتماد پال. دوسری بات یہ کہ نوجوانوں کو آن کرنا, نوجوانوں کو انگیجمنٹ دینا, انگیج کرنا, پولیٹیکل نیریٹیو دینا, سیاسی جماعتوں کا احترام اور اس کو ان کو دیوار سے لگانا بند کی جائے. آزاد عدلیہ ہو, با اختیار پارلیمنٹ ہو, با اختیار اسمبلی ہو. اس طرح کا اسمبلی نہیں جو آج ہم بیٹھے ہیں اس میں صرف روح ہے, اس میں روح نہیں ہے, بے روح ہے, بے اختیار ہے. تو یہ چیزیں منفی اثرات چھوڑتے ہیں. انقلابی بنیادوں پہ روزگار کا بندوبست کرنا, انقلابی بنیادوں پہ آپ کے لائف سٹاک, انقلابی بنیادوں پہ صحت کے مراکز اور صحت کی سہولیات, انقلابی بنیادوں پہ ایجوکیشن میں اقدامات کرنا, اپ گریڈ کرنا, تعلیم کو عام کرنا, انقلابی بنیادوں پر لوگوں کو ایک پرامن ماحول دینا, یہ چیزیں بہتری لائیں گی.